नाज़रीन, मेगा डेवलपमेंट्स हो रही हैं। यूएई से पहली बार इजराइल ने अपना स्टाफ निकालना शुरू कर दिया है, अपने डिप्लोमेट्स वहां से निकालना शुरू कर दिए हैं और ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट यहां पर हम देख रहे हैं। अब्राहम अकॉर्ड यहां फारिग हो रहा है, बिल्कुल ऑफिशियली अब ये फारिग हो रहा है। यानी इजराइल ने मिडिल ईस्ट से जिन ममालिक में उनका स्टाफ था और यूएई से जाहिर है उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं इस पूरे टाइम में 22 महीनों में अगर किसी मुल्क ने ऑफिशियली उनके किसी बड़े लीडर को बुलाया है तो वो यूएई है। जो इजरायली प्रेसिडेंट है वो यूएई आया था, तो यूएई के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं इजराइल के साथ और यूएई से इजरायली जो डिप्लोमेट्स हैं और उनका जो एम्बेसी का स्टाफ है वहां से जब निकलना शुरू हो गया है, ये एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है। इसी दरमियान स्वीडन ने ये कहा है कि जो इजरायली असासे यूरोप में मौजूद हैं उनको फ्रीज कर लिया जाए और यमन ने कहा है कि तमाम कंपनीज वो हमारे निशाने पर होंगी जो भी इजराइल की तरफ आ रही हैं और यूरोपियन यूनियन के जो ममालिक हैं अब वो एक के बाद एक इकदाम कर रहे हैं, जिसमें से बड़ा इकदाम यह है कि वो इजरायली फौजियों को पकड़ पकड़ कर जो है वो आलमी अदालत के हवाले करना शुरू हो गए। यानी अब ये इजराइल में तो जो इनके साथ हो रहा है, अब ये जिस भी कोने में जाएंगे, यूरोप में ज्यादातर जाते हैं तो वहां के ममालिक जब इनको पकड़ पकड़ कर जो है वो आलमी अदालत के हवाले करना शुरू हो गए हैं, तो फिर आगे इनके लिए क्या नतायज होंगे। इसके साथ स्लोवेनिया यूरोपीय यूनियन का पहला मुल्क बन गया है जिसने आर्म्स एक्सपोर्ट जो है वो बंद करने का ऐलान कर दिया है और साथ स्लोवेनिया ने यह भी अनाउंस किया है कि वो ट्रांजिट भी बंद कर रहा है। फर्स्ट यूरोपीय यूनियन का मुल्क जो ट्रांजिट भी बंद कर रहा है, यानी उसकी टेरिटरी से, उसके वाटर से, उसकी पोर्ट से कोई असलहा जो वो इजराइल की तरफ नहीं जाएगा। ये एक गैर मामूली इकदाम है। तो आप देखिए कि ये मैसिव डेवलपमेंट जब इजराइल के खिलाफ हो रही हैं और अभी भी इजराइल के ज़ाहिर है कि जो शैतानी मंसूबे हैं वो तो अपनी जगह पर एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन वो किसी सूरत जो है वो कामयाबी की तरफ नहीं बल्कि अपनी जो है वो डिस्ट्रक्शन की तरफ जा रहे हैं। और जैसा कि इजरायली हिस्टोरियंस ने कहा कि वी आर सीइंग द फाइनल डेज ऑफ ज़ायनिज्म, तो ये बिल्कुल वो बात दुरुस्त होती हुई साबित हो रही है कि इजराइल की जो ऑक्यूपेशन है वो अपने आखिरी दिनों में है। नाज़रीन, आप देखिए कि इजराइल ने फलस्तीनियों के लिए जमीन तंग की तो पूरी दुनिया जो है वो उनके ऊपर तंग पड़ रही है। पूरी दुनिया इजराइल के ऊपर अपने दरवाजे जो है वो बंद कर रही है और इस वक्त कतार दर कतार ममालिक खड़े हुए हैं फलस्तीन को तस्लीम करने के लिए। हर रोज दो दो तीन तीन ममालिक जो फलस्तीन को तस्लीम कर रहे हैं। कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, ये कितने बड़े मालिक हैं, जर्मनी, बर्तानिया, फ्रांस। इस वक्त आप अगर देखें तो सिक्योरिटी काउंसिल में 5 मेंबर्स हैं जिसमें से 4 फलस्तीनी रियासत को तस्लीम कर चुके हैं। G7 एक बहुत बड़ा ब्लॉक है, उसके 85% जो मेंबर हैं वो तस्लीम कर चुके हैं फलस्तीन को। G20 एक बड़ा ब्लॉक है, उसके 90% जो मेंबर्स हैं या इनफैक्ट 95% जो मेंबर्स हैं वो फलस्तीन को तस्लीम कर चुके हैं। तो इनफैक्ट अगर आप देखें तो सारी दुनिया एक तरफ खड़ी हो गई है और अमेरिका सिर्फ एक तरफ खड़ा है। बाकी इस वक्त अमेरिका और इजराइल के साथ खड़ा होने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। तो अमेरिका इस वक्त सपोर्ट तो कर रहा है और अमेरिका में अमेरिकी इंतजामिया, ट्रम्प इंतजामिया सपोर्ट तो कर रही है, लेकिन ये जो प्रेशर बिल्डअप हो रहा है ना कि सारी दुनिया और इत्तेहादी ममालिक वो इस हद तक इजराइल के खिलाफ जा चुके हैं, तो अब से एक मुसलसल दबाव अमेरिका पर मजीद बढ़ने जा रहा है। सिक्योरिटी काउंसिल के 4 मेंबर्स हैं, हर ब्लॉक में तो वो तस्लीम करके बैठे हुए हैं और फिर वैसे भी जो अंदरूनी मज़ामत है वो भी तो आगे बढ़ती चली जा रही है। और अमेरिका वो आखिरी सपोर्टर्स के तौर पर याद रखा जाएगा जो गजा में इजराइल की मदद कर रहा था इन सारे मजालिम के हवाले से। तो बाकी सारी दुनिया तो साइड पर हटती चली जा रही है, तो अमेरिका वो लास्ट मुल्क के तौर पर जब वो याद रखा जाएगा। अमेरिका इस दबाव को अल्टीमेटली बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और अगर आप देखें तो अमेरिका बड़ी स्ट्रेटजिक मिस्टेक कर रहा है कि वो मिडिल ईस्ट के अंदर अपने जो की एलाइज हैं उनको खो रहा है, उनको वो लूज कर रहा है, उनके सामने वो एक्सपोज हो रहा है। की एलाइज है अमेरिका के जो कि अब रशिया की तरफ देख रहे हैं, अब चाइना की तरफ देख रहे हैं। और अगर आप देखें तो इन ममालिक का तस्लीम करना कितनी बड़ी शिकस्त है इजराइल के लिए। यानी इधर हॉस्पिटल्स पर बॉम्बिंग होती थी, इधर वो सिविलियंस को हिट करते थे, तो ये कहते थे ये इजराइल सेल्फ डिफेंस कर रहा है। इजराइल कहता था कि हमास ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, यूनरवा ये कर रहा है, तो वो यूनरवा की फंडिंग बंद कर देते थे और कहते थे कि हाँ हमास जब ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। तो आज वो सब फलस्तीनी रियासत को तस्लीम कर रहे हैं और इजराइल उन ममालिक को गालियां देना शुरू हो गया। तो ये बड़ा लंबा और मुश्किलात से भरपूर सफर था जो एक हद तक तय हुआ है और इजराइल की एक एक दीवार जो है वो गिरती चली जा रही है। अभी सफर बाकी है, लेकिन ये देखे ना कितना बड़ा शिफ्ट है। 70 साल या इनफैक्ट 100 साल से ज्यादा का टाइम आप लगा लें
تو یہاں پر مظالم ہوئے، ویسٹ نے اس پر آنکھ اور کان سب بند کیے رکھا. لیکن آج آپ دیکھ لیجئے. اچھا، ایک کے بعد ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اسٹیو وٹکاف جو ہے وہ نتن یاہو کے ساتھ اس کی ملاقات ہوئی ہے اور ابھی وہ جو ہے وہ غزہ کی طرف جا رہا ہے. یو ایس انوائے ول ہیڈ ٹو غازہ آفٹر میٹنگ نتن یاہو. اس کے ساتھ جو امریکن ایمبیسڈر ہے مائک ہاک بے، وہ بھی ساتھ ہوگا اور یہ غزہ میں جا رہا ہے کچھ ہی دیر میں، اور وہاں پر جو جی ایچ ایف کی سائٹس ہیں وہاں پر یہ وزٹ کرے گا اور ایڈ ڈسٹریبیوشن کو وزٹ کرے گا اور حماس کے ساتھ اس کی ملاقات ہوگی. اب اس کی کیا اہمیت ہے اور کیا نہیں ہے کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن یہ غزہ جا رہا ہے. اسی درمیان کچھ دیر پہلے ٹرمپ کی نتن یاہو کے ساتھ کال پر بات ہوئی ہے اور ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایڈ مزید اندر داخل ہونی چاہیے، اور ٹرمپ نے کہا کہ نتن یاہو بڑا کمپیٹنٹ ہے اور اسرائیلی جو ہیں وہ فلسطینیوں کو کھانا دیں گے، ہمیں یہ پتا ہے، اور نتن یاہو بڑا کمپیٹنٹ. اس طرح کی اس نے کال پر بات کی جو اعلامیہ سامنے آیا. تو کیا اس کے نتیجے میں کوئی سیز فائر ہونے جا رہا ہے یا ایڈ کھلنے جا رہی ہے کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن فی الحال یہ خبر آ رہی ہے. جرمنی بڑا سخت سٹانس لے رہا ہے اور جرمنی کے فارن منسٹر پہنچے ہیں اور ان کی ملاقات نتن یاہو کے ساتھ ہوئی ہے اور انہوں نے کہا کہ اسرائیل پوری دنیا میں فارغ ہونے جا رہا ہے. جرمنی فارن منسٹر میٹس نتن یاہو امid وار آف ورڈز اوور پیلسٹینین سٹیٹ ہوڈ. اب ذرا جرمنی کے فارن منسٹر کے الفاظ سنیے. یہ جرمنی کی ہم بات کر رہے ہیں، اسرائیل کا سب سے بڑا سپورٹر. اسرائیل از ان ڈینجر آف بیکمنگ آئسولیٹڈ. اسرائیل اس نہج پر ہے کہ یہ مکمل آئسولیٹ ہونے جا رہا ہے، دنیا میں تنہا ہونے جا رہا ہے، پرایا اسٹیٹ جو وہ بننے جا رہا ہے. کنٹریز اراؤنڈ دا ورلڈ ہیو بین انکریزنگ اسپیکنگ آؤٹ اگینسٹ اسرائیل. دنیا میں یہ فنامنا تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے کہ ملک اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ مینوفیکچر کر رہا ہے فیمن ان دا غازہ، یعنی یہ فاقے وہاں پر پھیلا رہا ہے، ڈیلی بامبنگز کر رہا ہے، روزانہ سیولینز کو مار رہا ہے اور اس کے ایکسٹریمسٹ سیٹلر جو ہے وہ ویسٹ بینک میں کرائمز کر رہے ہیں. یہ جرمنی کے فارن منسٹر کہہ رہے ہیں اسرائیل میں کھڑے ہو کر کہ اس لیے اسرائیل آئسولیٹ ہوتا چلا جا رہا ہے. اسرائیل مسٹ فائنڈ فرینڈز آلویز ان دا انٹرنیشنل کمیونٹی. اسرائیل کو چاہیے کہ وہ اپنے دوست بنائے، دشمن نہیں. یعنی انہوں نے واضح کہا کہ یہ اب دوست جو ہیں وہ دشمن بننے کے راستے پر چل پڑے ہیں. Partners and supporters in the international community and that is currently in danger in this situation. Again, this is Germany. اور اسرائیل میں کھڑے ہو کر جرمن فارن منسٹر کہہ رہے ہیں. یہ وہی جرمن فارن منسٹر ہیں ابھی کچھ دن پہلے جب یورپ سے کچھ اقدامات کی خبر آ رہی تھی تو اسرائیلی فارن منسٹر جرمنی پہنچا تھا اور جرمنی اور اسرائیلی فارن منسٹر نے اکٹھے سپیچ کی تھی اور جرمنی نے کہا تھا نہ ہی اسلحہ بند کریں گے اور نہ ہی فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں گے. یہ آج وہی جرمنی کا فارن منسٹر ہے اسرائیل میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے کہ اسرائیل اس ڈینجر میں ہے کہ اس کے پارٹنر جو ہے وہ اس کے اینیمی بننے جا رہے ہیں. اینڈ اف دیر از ون کنٹری دیٹ ہیز اے ریسپانسبلٹی ٹو پریونٹ دس دین ان مائی ویو اٹ از جرمنی. اور اگر کوئی ملک اسرائیل کو اس صورتحال سے بچا سکتا ہے اور بچانا چاہتا ہے تو وہ جرمنی ہے. جرمن کے فارن منسٹر اسرائیل کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ سے حالات نکل رہے ہیں اور ہم خبردار کر رہے ہیں کہ اس راستے سے ہٹ جاؤ اور ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ہم تمہارے بڑے مخلص ہیں، ٹھیک ہے، اور تمہیں بچانا چاہتے ہیں تو اس راستے سے ہٹ جاؤ. یہ جرمنی کے فارن منسٹر کہہ رہے ہیں. تو یہ ان کی ملاقات ہوئی ہے. اچھا، ابراہم اکارڈ جو ہے نا وہ فارغ ہو گیا ہے. ابراہم اکارڈ کا عملی نتیجہ تو 7 اکتوبر کو ہی آ گیا تھا. 7 اکتوبر کو ہی یہ واضح ہو گیا تھا کہ ابراہم اکارڈ جو فارغ ہو گیا ہے کیونکہ یہاں پر یہی تھیوری ایگزسٹ کرتی تھی کہ عربز اور اسرائیلی نارملائزیشن ہو جائے گی، چاہے اس میں فلسطین ہو نہ ہو تو یہاں پر یہ مڈل ایسٹ میں امن ہو جائے گا. حالانکہ وہ تو اسرائیل جب سے آیا ہے نہ امن ہوا ہے اور امریکہ نے پھر آ کر سونے پہ سہاگا، لیکن یہ تھیوری ایگزسٹ کرتی تھی. تو ابراہم اکارڈ ہوا، اس میں ایک نام ایک لفظ بھی فلسطین کا شامل نہیں کیا گیا. اکتوبر 7 کو وہ ابراہم اکارڈ فارغ ہو گئے. لیکن اب یہ اس کے فیزز ہیں اور آج بہت بڑا واقعہ ہوا ہے کہ اسرائیل نے یو ای سے اپنا سٹاف نکالنا شروع کر دیا. امیڈیٹلی انہوں نے کہا وہاں سے نکلے. بہت بڑا واقعہ ہے. یعنی یو ای نے کل جو اسرائیلی امبیسڈر ہے اس کو بے دخل کیا اور غزہ پر بے دخل نہیں کیا بلکہ اس کے ایتھیکل کنڈکٹ کے اوپر بے دخل کیا اور آج وہ یہاں سے جب وہ نکال رہے ہیں یہ فارملی جو ہے وہ ابراہم اکارڈ فارغ ہو گیا ہے. Israel evacuates diplomat staff in UAE. Israeli media says Israel orders diplomats and families in UAE to evacuate immediately. Israel intensify warnings against UAE travel, evacuates embassy amid fears of attack. اور کہا کہ کوئی اسرائیلی جو ہے وہ UAE کی طرف نہ جائے. Israel orders diplomats, families to evacuate UAE. اب یہ پوری مطلب عالمی میڈیا کی بڑی خبر ہے. اسرائیلی میڈیا reports on full and immediate evacuations of all embassies in UAE. اور اچھا، اسرائیل نے سے پوچھا گیا کہ یہ آپ وہاں سے سٹاف کیوں نکال رہے ہیں؟ تو اسرائیل نے کہا
over increased Iran, Hamas and Hezbollah motivation to attack. اچھا یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا جو ہے نا وہ پاگل ہے، لیکن دنیا پاگل نہیں ہے. تو اسرائیل نے کہا ہے کہ ہم اس لیے وہاں سے اپنا سٹاف نکال رہے ہیں کہ حماس، حزب اللہ اور ایران وہ وہاں پر ہمارے سٹاف کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، اس لیے ہم وہاں سے نکال رہے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ حماس اتنی پاورفل ہے کہ وہ باقی ملکوں میں اسرائیلیوں کے اوپر اٹیک کروا سکتی ہے. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ حماس ابھی بھی اتنی پاورفل ہے. آپ ذرا اندازہ کریں، حماس، حزب اللہ اور ایران وہ یو ای کی ٹیریٹری پر آ کر حملے کروائیں گے. آپ ذرا سوچئے تو صحیح، یہ ہزار میں حصے میں بھی پاسبل نہیں ہے کہ ایران یو ای کی ٹیریٹری میں آ کر حملے کروائے گا. تو ظاہر ہے کہ انہوں نے جواز ایک دینا تھا، اور وہ دنیا میں کوئی بھی واقعہ ہو جائے وہ یا حماس کے کھاتے میں ڈال دیا جاتا ہے، یا حزب اللہ کے یا ایران کے کھاتے میں ڈال دیا جاتا ہے. تو یہ بڑی شکست ہے. اب آپ دیکھیں نا، اچھا انہوں نے کیا یہ غرور میں ہے، کیونکہ یو ای نے اسرائیلی امبیسڈر کو بے دخل کیا ہے، تو انہوں نے جناب تکبر میں آ کر وہاں سے اپنا سٹاف نکال لیا ہے. ہو سکتا ہے یو ای سے کوئی میسج گیا ہو کہ نکالیں یہاں سے، یا نہیں گیا اور تو انہوں نے وہاں پر تکبر میں کیا. لیکن یہ فارغ ہو گئے. یورپ وہ ان کے بندوں کو پکڑ کر جب وہ عالمی عدالت کے حوالے کر رہا ہے، سویڈن کہہ رہا ہے کہ ان کے ایسٹ فریز کر لیں، اور مڈل ایسٹ میں جو ان کے پارٹنرز ہیں وہاں سے یہ فارغ ہو رہے ہیں. تو جائیں گے کدھر ہے؟ اسرائیل میں تو ویسے سائرنز بج رہے ہیں، تو جائیں گے کدھر؟ تو دنیا ان کے پر تنگ ہو رہی ہے. تو یہ بالکل ان کی بے وقوفانہ جنگ تھی. پہلے دن سے سارے وارن کر رہے تھے، اور یہ ایگزیکٹلی وہی ریزلٹس ہیں جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. اور جتنا یہ اس کو کھینچتے چلے جائیں گے، یہ اپنے انجام کو قریب کرتے چلے جائیں گے، اور الٹیمیٹلی کوئی اسرائیل یہاں پر نہیں بچنا ہے. یہ میری بات لکھ لیں آپ. اس کا وہی اثر ہوگا جو ساؤتھ افریقہ میں جو کالونی کا ہوا تھا، جو الجیریا میں ہوا تھا، اسرائیل کا بھی وہی اثر ہوگا. سلوینیا زبردست کنٹری ہے. سلوینیا نے اناؤنس کر دیا کہ ہم اسلحہ یہاں سے کوئی نہیں جائے گا، اور ہماری بندرگاہیں، ہماری ٹیریٹری، ٹرانزٹ، یہ سب ہم بند کر رہے ہیں. اینڈ دا فرسٹ کنٹری سلوینیا بینز آرم ٹریڈ ود اسرائیل. آل عربیہ، سعودی عرب کا میڈیا، اب یہ پوری دنیا کا میڈیا اس کو چھاپ رہا ہے. اسرائیل کا میڈیا، یورپ، امریکہ، مڈل ایسٹ، سب اس کو چھاپ رہے ہیں. سلوینیا سیز ول بین ویپنز ٹریڈ ود اسرائیل اوور غازہ وار. ان یورپی یونین فرسٹ سلوینیا بینز ویپنز ٹریڈ ود اسرائیل. اسرائیلی آفیشلز نے کہا ہے a meaningless move. ٹھیک ہے، اچھا اس کے اوپر آپ ڈیٹیل دیکھیے. دا گورنمنٹ آف سلوینیا نے کہا ہے کہ یہ پہلا یورپی یونین کا ملک بن گیا ہے ٹو آفیشلی، جس نے پروہیبٹ کر دیا ہے کہ ایکسپورٹ اور جو ٹرانزٹ ہے، ٹرانزٹ ہوتا ہے یعنی کوئی اور ملک اسلحہ بھیج رہا ہے لیکن ان کے پورٹس، ان کے ایئرپورٹس، ان کی ٹیریٹری کو استعمال کر رہا ہے، تو وہ ٹرانزٹ بھی انہوں نے بند کر دیا آف ملٹری ویپنز اینڈ اکوپمنٹس تھرو اٹس ٹیریٹری ٹو اسرائیل اور آرمز امپورٹس فرام اسرائیل. اسرائیل سے کوئی اسلحہ بھی امپورٹ نہیں کیا جائے گا. 2024 میں اسرائیل نے $14 بلین کا اسلحہ بیچا ہے، تو کوئی اسلحہ جب اسرائیل سے لیا بھی نہیں جائے گا اور یہاں سے کوئی اسلحہ ادھر جائے گا بھی نہیں. سینٹرل یورپین نیشنز گورنمنٹ سیڈ EU is unable to adopt concrete measures to stop the humanitarian catastrophe in Gaza as a result of the internal disagreements and disunity. تو وہ تنقید یورپی یونین پہ اور بڑھ رہی ہے کہ آپ مزید کنکریٹ سٹیپس جو ہے وہ اٹھائیں. مین وائل کیا ہوا ہے کہ یمن نے اناؤنس کر دیا تمام کمپنیز کو، انہوں نے کہا کہ 4th فیز کا ہم اعلان کر چکے ہیں اور اب حملے ہوں گے تمام جہازوں کے پر. اور اس میں ایک دلچسپ بات ہے، یمن میں انصار اللہ سے ریلیٹڈ ایک ہیومن رائٹس کا انسٹیٹیوشن سامنے آیا، اور جو ہیومن رائٹس کا انسٹیٹیوشن ہے اس نے وارن کیا تمام کمپنیز کو کہ یہ ہیومینیٹیرین معاملہ ہے، تو ہم یہاں پر اناؤنس کر رہے ہیں اور لیجیٹیمیسی دے رہے ہیں کہ یہ سب نشانے پر ہوں گے. یمنی HOCC، اب یہ HOCC کیا ہے؟ یمنی ہیومینیٹیرین آپریشن کوارڈینیشن سینٹر. ٹھیک ہے، یہ یمن ہے. انہوں نے کہا جی ہمارا ہیومینیٹیرین آپریشن کوارڈینیشن سینٹر یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے پاس یہ پوری لیجیٹیمیسی ہے کہ ہم تمام کمپنیز کو نشانہ بنائیں گے. وارنز میری ٹائم کمپنیز آف ڈیلنگ ود اسرائیلی پورٹس. Houthi leaders promise wider attacks on companies linked with Israel. انہوں نے کہا جی 4th فیز جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے which will include کہ تمام جہاز اور اینی کمپنی جو اسرائیل کے ساتھ ڈیل کر رہی ہے اور ٹرانسپورٹ کر رہی ہے اسرائیل کو گڈز، وہ ہمارے نشانے پر ہوگی، اور ہماری جو فورسز ہیں that are capable of reaching them، ہمارے پاس یہ صلاحیت ہے کہ ہم ان تک پہنچ سکیں گے. اور ہیومینیٹیرین کوارڈینیشن سینٹر، یہ آج پہلی بار اس کا نام جو سامنے آیا ہے. اس نے کہا کہ یمن نے نوٹس جاری کر دیا تمام شپ آنرز کو، مینیجرز کو اور آپریٹرز کو
वार्निंग अगेंस्ट द रिस्क ऑफ डीलिंग विद इजरायली पोर्ट्स, इजरायली बंदरगाहों की तरफ मत आना। और यमनी आर्म फोर्सेस वार्न ऑल कंपनीज कि वो इजराइल के साथ कारोबार बंद करें, और जो कंपनीज इस कॉपरेशन को बंद नहीं करेंगी उनके जहाज है वो डुबो दिए जाएंगे, रिगार्डलेस ऑफ देयर डेस्टिनेशन विल बी टारगेटेड एनीवेयर। यानी एक जहाज है वो जा रहा है इटली, जब यूनान जा रहा है, लेकिन उस पर इजराइल का सामान भी है, तो बेशक उसकी अल्टीमेट डेस्टिनेशन इजराइल नहीं है, इजराइल बस वो कुछ सामान उतारेगा, फिर आगे उसकी असल डेस्टिनेशन कोई और है, फिर भी वो निशाने पर होगा। एनीवेयर जिस पर भी इजराइल का एक कंटेनर हुआ वो हमारे निशाने पर होगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता वो कंपनी किसकी है और वो जहाज जा किधर रहा है। जिस जहाज पर एक भी इजरायली कंटेनर हुआ वो हमारा निशाना होगा एनीवेयर, और हमारे पास ये कैपेबिलिटी है कि हम उसको रीच कर सके। तो घमंड, और वैसे भी देखें जो हजारों बच्चों और औरतों को मार सकते हैं, वो क्या मतलब अमन की बात करेंगे या क्या ह्यूमैनिटी की बात करेंगे या क्या कोएग्जिस्टेंस की बात करेंगे? तो उनका एक ही इलाज है और वो ताकत है। तो इजराइल के अंदर क्या हो रहा है? पहली बार जो इजरायली फॉर्मर सीनियर मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं वो आ गए और उनका जंगबंदी की जाए, उन्होंने मुजाहरे शुरू कर दिए फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन इजराइल। इनको कोई फलस्तीन के साथ हमदर्दी नहीं है, मसला यह कि अब उनको हकीकतन ये नजर आ रहा है कि भाई यूरोप हमारे खिलाफ ये इकदाम उठा रहा है, कनाडा से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक, मशरक से लेकर मगरब तक, हम तो फारे हो गए हैं। तो अब इसको जंग को मजीद बढ़ाएंगे तो यहां पर कौन सा हम एक महीने में विक्टोरियस हो जाएंगे? तो असल उनको अब वो क्लियर जो अपनी डिस्ट्रक्शन है वो नजर आ रही है। फॉर्मर सीनियर इजरायली सिक्योरिटी ऑफिशियल्स कॉल फॉर एंड टू वॉर, कंप्रिहेंसिव डील, जंग खत्म की जाए। सेवरल फॉर्मर टॉप रैंकिंग मेंबर्स, उनके जनरल्स, कर्नल्स ऑफ इजरायली सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट have made public statement calling for agreement that will bring back all the captives. Former head of the military intelligence, अब देखिए ना ये बहुत बड़े यानी उनके हाई रैंकिंग मिलिट्री इंटेलिजेंस का जो हेड है, और ये इस वक्त इसके साथ जब वो सीईओ ऑफ इजराइल्स नेशनल वाटर कंपनी, उन्होंने कहा है लाइव ब्रॉडकास्ट के अंदर, वॉर मस्ट एंड इमीडिएटली। इजराइल का मिलिट्री इंटेलिजेंस हेड फॉर्मर और जो इजराइल की नेशनल वाटर कंपनी है उसका सीईओ, जंग फौरी बंद की जाए। दे विल अचीव कंप्लीट विक्ट्री ओवर हमास आर इनकम्प्रीहेंसिबल, हमास को शिकस्त दे दी जाएगी, ये भूल जाएं इस बात को। और उन्होंने कहा डायरेक्टर जनरल ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, डायरेक्टर जनरल ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस क्या कह रहा है, जो हाजिर सर्विस है, अ ट्रू लीडर मस्ट अंडरस्टैंड व्हेन द कॉस्ट ऑफ वॉर इज हैवियर देन द पीस ऑफ विक्ट्री। अगर कोई थोड़ी सी अकल रखने वाला कोई हुक्मरान हो तो उसको पता चल जाना चाहिए कि जो जंग में हम कीमत चुकाएंगे अगर वो ज्यादा है, अगर उस विक्ट्री पीस ऑफ विक्ट्री से, तो उस जंग में नहीं जाना चाहिए। इन रेफरेंस टू प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू, ये डायरेक्टर जनरल ऑफ उसका डिफेंस मिनिस्ट्री का कह रहा है, ये वहां पर सूरत हाल हो गई है। और इजराइल की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है वो ऑलरेडी वार्न कर चुकी है, 3 दिन पहले उन्होंने वार्निंग जारी की थी कि अगर सूरत हाल गजा में ना बदली तो बड़े डेंजरस नतीजे आएंगे। इसके अलावा इजरायली प्रोटेस्टर्स डिमांड रिलीज ऑफ ऑल कैप्टिव्स इन द तल अवीव रैली, ये जनाब वो रैलीज बाकी निकल रही हैं। अच्छा जी, उर्दगान हेल्स इंक्रीज इन यूरोपियन कंट्रीज रिकॉग्नाइज इन पैलेस्टाइन स्टेट, यहां से तारीफें सबकी हो रही हैं। और एक बड़ी मजे की हेडलाइन है, हेवीली सैंक्शन इजरायली मिनिस्टर हेल्स यूएस सैंक्शंस ऑन पैलेस्टीनियन ऑफिशियल। बस वो एक दूसरे को बस शाबाश दे रहे हैं, अमेरिका इजराइल को शाबाश दे रहा है, इजराइल अमेरिका को शाबाश दे रहा है, और इजराइल अमेरिका को नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद कर रहा है, और अमेरिका जो इजराइल को मजीद असलहा दे रहा है। एक ना इजराइल की बड़ी एक्सट्रीम ज़ायनिस्ट, जैसे बेन गवेर है ना, तो वो बेन गवेर की भी मां है, एक फेमस इजरायली खातून है, बहुत एक्सट्रीमिस्ट, वो गजा में जेनोसाइड की भी हामी है, वो फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने की भी हामी है, यानी बेन गवेर की भी मां है वो, और वो ओपनली कहती है कि अरब्स हम यहां पर उनको नहीं रहने देंगे फलां, उसको नोबेल पीस प्राइज के लिए वो भी नॉमिनेट हुई है। तो एक दूसरे को ये तारीफें कर रहे हैं। अब मीडिया ने हेडलाइन लगाई है कि वो इजरायली मिनिस्टर समूत्रिच और बेन गवेर जिनके ऊपर बहुत ज्यादा दुनिया ने सैंक्शन लगाई हैं, वो इस बात की इजराइल अमेरिका को शाबाश दे रहे हैं कि आपने वाह क्या काम किया, फलस्तीनी अथॉरिटी के ऊपर सैंक्शन लगाई। तो हमास के ऊपर भी सैंक्शन और फलस्तीनी अथॉरिटी के ऊपर भी सैंक्शन।
تو پتہ نہیں امریکہ بات کس سے کرے گا، مطلب سب کے اوپر سینکشن لگا کر بیٹھا ہوا ہے. تو اس طرح سے معاملات چلیں گی نہیں. اب جب یہ ملک تسلیم کر رہے ہیں اور مزید اقدامات اٹھائیں گے تو امریکہ دھمکیاں تو لگا رہا ہے، لیکن جب یہ چیزیں ہو جاتی ہیں تو پھر جب ان کا اصل پریشر آتا ہے اس کے سامنے امریکہ بھی ٹک نہیں سکے گا، کیونکہ اندرونی پریشر بھی ہے. تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین ڈیولپمنٹس جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، ہم نے رائے سرکا کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.